मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरा मिशन है हम एक दूसरे को ग्रो कर सकें। ठीक है, टीचर की और पेरेंट की सबसे पहली जो बच्चों का मेंटोर होता है वो पेरेंट्स होते हैं। देन सेकंड मेंटोर जो है वो टीचर होते हैं। उन दोनों की, टीचर और पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है बच्चों की करैक्टर बिल्डिंग एंड ग्रोइंग। ठीक है, बच्चों को बुक्स के ऊपर क्या लिखा है ये उनको इन्फॉर्म करना या बताना मैटर नहीं करता। मैटर करता है कि ये हमें क्या लेसन दे रहा है। तो एक दूसरे की ग्रो करने के लिए हमें एक दूसरे का साथ देना होगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम एक दूसरे से बार बार मिलते रहें। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। टुडे वी लर्न थर्ड एडिशन न्यू ऑक्सफोर्ड मॉडर्न इंग्लिश फॉर ग्रेड 1। आज का हमारा टॉपिक है यूनिट 1। यूनिट 1 क्या है? द मैसेज ऑफ काइंडनेस, पैगाम है ऑफ काइंडनेस, मेहरबानी का। ये बच्चों को पहले हम बताएंगे कि ये काइंडनेस है क्या। ठीक है, हमदर्दी भी हो सकती है, मेहरबानी भी हो सकती है। प्री रीडिंग में हम देखेंगे डू यू नो द मीनिंग ऑफ द वर्ड काइंडनेस। काइंडनेस का मीनिंग क्या है। विद योर क्लासमेट्स से पूछेंगे टॉक अबाउट व्हाट यू थिंक, बच्चे इसके बारे में क्या सोचते हैं कि ये क्या है। ये अखलाकियात से रिलेटेड है, हमारी अखलाक से रिलेटेड है। ये हम बच्चों को बताएंगे, इसका मीनिंग का थोड़ा सा आइडिया देंगे। देन फिर हम देखेंगे वर्ड्स टू नो, जो रीडिंग से पहले बच्चों को जानना ज़रूरी है। वो है सॉफ्ट स्पोकन मीन्स, सॉफ्ट मीन नरम, स्पोकन बोलना, नरमी से बात करना। ट्रस्ट वर्थी, ईमानदार या भरोसे के काबिल। स्कॉल्डेड मीन स्कॉल्डेड टू टेल समवन अबाउट समथिंग रॉन्ग दे हैव डन, जो गलत कर रहे हैं बच्चों को बताना या उनको डांट रहा हूँ उस बात पे। ग्रीटेड मीन्स किसी को मिलना और उनको सलाम करना। टू मीट समवन। रिस्पेक्टेड मीन, रिस्पेक्ट में क्या आता है? एडमायर्ड, यानी कि बच्चों बड़ों की या किसी की भी बात को मानना, उसको रिस्पेक्ट देना, उसका अदब करना, उसको हम बोलेंगे रिस्पेक्ट। ठीक है, नाउ हम रीडिंग को स्टार्ट करेंगे। ये बच्चे इनके मीनिंग्स को जानेंगे, जानने के बाद फिर बच्चे जो हैं वो रीडिंग उनके लिए इजी हो जाएगी। नाउ हम रीडिंग को स्टार्ट करेंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बॉर्न इन मक्का इन अरेबिया। ठीक है, वो मक्का में अरेबिया में पैदा हुए। हिज फादर, आपके बाप, वाज हज़रत अब्दुल्ला, आपके वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला था। एंड हिज मदर, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम हज़रत बीबी आमना था। ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज अ वेरी वेल बिहेव्ड चाइल्ड, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बहुत यानी कि खुश अखलाक बच्चे थे। ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेवर फॉट, झगड़ा नहीं करते थे, लड़ाई नहीं करते थे। विद एनिमल, किसी के साथ भी। एंड वाज क्वाइट, और बहुत पुरसकून। एंड सॉफ्ट स्पोकन, और नरम लहजे वाले थे। पुरसकून होने का मीनिंग ये भी हो सकता है कि जब आपको कोई गुस्से से बोलता है या मतलब कि किसी तरह से भी आपसे अननेचुरल बिहेवियर करता है तो आप उस पर खामोश रहें। ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेवर टोल्ड अ लाई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ नहीं बोलते थे। ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज ऑनेस्ट, ईमानदार थे। सो ही वाज कॉल्ड, इसी वजह से उनको कहा जाता था सादिक एंड अमीन, यानी कि उनके ईमानदार होने की वजह से उनको सादिक और अमीन कहा जाता था। विच मीन्स ट्रस्टफुल और ट्रस्ट वर्थी, यानी कि भरोसे वाला या भरोसे के काबिल। इसमें हम बच्चों को ये बताएंगे कि ऑनेस्ट होना, किसी भी काम में आप कोई भी काम कर रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल स्टडी हो, उसमें आपने ईमानदारी से काम करना है, या कोई काम कर रहे हैं उसमें ईमानदारी से काम लेना है। ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लव चिल्ड्रन वेरी मच, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से बहुत प्यार करते थे। द चिल्ड्रंस आल्सो लव्ड हिम टू, यानी कि बच्चे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत प्यार करते थे। दे ऑलवेज कम रनिंग टू सा हिम, यानी कि वो हमेशा दौड़ते हुए आते जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते थे। दे ग्रीटेड हिम हैप्पीली, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से
خوشی سے ملتے تھے. گریٹڈ مین سلام کرنا, ہیپیلی خوشی سے. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ٹاکنگ ٹو دیم, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے بات کرتے. پھر ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, واز گیو دیم, آپ ان کو دیتے تھے ڈیٹس, فروٹس اور سویٹس. اس میں ہم نے اس پیراگراف میں سیکھا کہ شیئرنگ سیکھی کہ شیئرنگ کرنے سے بھی پیار بڑھتا ہے. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لاؤڈ پلے ود ہز گرینڈ سنز, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے نواسوں کے ساتھ, جو حضرت بی بی فاطمہ کے بیٹے تھے, امام حسن اور امام حسین, حضرت حسن اینڈ حضرت حسین. نیکسٹ کیا ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیریڈ دیم آن ہز شولڈرز, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو اپنے کندھوں پہ اٹھاتے. اینڈ آفن لیٹ دیم رائڈ آن ہز بیک, یعنی کہ ان کو اپنی پیٹھ پر بٹھا کر جھولا دیتے تھے یا سواری کرواتے تھے. نو اب ہم دیکھیں گے وائی ریڈنگ میں. وائی ریڈنگ میں کیا ہے, وائی ریڈنگ میں ہے کائنڈنیس شوڈ بی شون ٹو ادرس, یعنی کہ کائنڈنیس جو ہے مہربانی یا ہمدردی, وہ ہمیں یہ سکھاتی ہے یا اس کے ہمیں بینیفٹس کیا ہیں. بیکاز وی شوڈ, کیونکہ وی شوڈ بی شون ٹو ادرس, یعنی کہ دوسروں کے ساتھ ہمدردی سے ہمیں کیا فائدہ ہوتا ہے. بیکاز وی شوڈ لیو, ہم رہ سکتے ہیں پیسفل, امن کے ساتھ. ود ایچ ادر, ایک دوسرے کے ساتھ ہم یعنی کہ امن سے رہ سکتے ہیں. اب بچوں کو ہم اس بارے میں پوچھیں گے کہ آپ کیا سوچتے ہیں کہ ہمیں کائنڈنیس سے کیا بینیفٹس ہو سکتے ہیں یا اس سے کا ہمیں کیا فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے, دین ہم نیکسٹ دیکھیں گے. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسپیکٹڈ, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسپیکٹ کرتے تھے ہز ایلڈرز, بڑوں کی. اینڈ ہیلپڈ, اور مدد کرتے, دوز ہو ور ویک اینڈ سک, یعنی کہ اور ان کی مدد کرتے جو ہو ور ویک, یعنی کہ کمزور. اس میں کمزوروں سے کیا لیا گیا ہے, بزرگ. اینڈ سک, اور بیماروں کی. ٹھیک ہے, جو بیمار ہوتے ہیں ان کی ہمیں مدد کرنی چاہیے. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واز ویری کائنڈ, بہت زیادہ مہربان تھے. ٹو اینیملز, جانوروں سے. ایز ویل, اس کے ساتھ, یعنی کہ اور اس کے ساتھ ہمیں جانوروں کے ساتھ بھی حسن سلوک یا ہمدردی کا حکم دیا گیا ہے. ون ڈے ایٹ دا ٹائم آف عید, عید پہ ایک دن, ایٹ دا ٹائم آف عید, عید کے دن. ہی واز گوئنگ فار دا پریئرز, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کے لیے جا رہے تھے. آن دا وے, رستے میں. ہی واز اے بوائے کرائنگ, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رستے میں ایک بچے کو روتے ہوئے دیکھا. واٹس دا میٹر, کیا معاملہ ہے. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آسکڈ دا بوائے, لڑکے سے پوچھا. پھر دین اس نے کیا کہا, مائی پیرنٹس آر ڈیڈ, میرے ماں باپ مر چکے ہیں. سیڈ دا بوائے, لڑکے نے کہا. آئی ہیو نو کلاتھس, میرے پاس کپڑے نہیں ہیں. ٹو ویئر, پہننے کے لیے. آن عید, عید پر. آئی ہیو نو فوڈ ٹو ایٹ, میرے پاس خوراک نہیں ہے کھانے کے لیے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹک دا بوائے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لڑکے کو ساتھ لیا. اینڈ دا بوائے ہوم, یعنی کہ اس کو اپنے ساتھ گھر لیا ہے. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گیو ہم نیو کلاتھس اینڈ فوڈ, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو نیو کپڑے دیے اور کھانا دیا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گیو اس, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دیا دا میسیج آف اللہ, اللہ تعالیٰ کا میسیج, یعنی کہ پیغام. آف بینگ گڈ ٹو ون اندر, کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کریں. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسکڈ, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا. اس ٹو مور کائنڈ ٹو ادر, ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ ہمدردی کے ساتھ رہنا چاہیے. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آلسو لیوڈ, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے علاوہ رہتے تھے. بائی دا رولز آف دا ہولی قرآن, یعنی کہ ہولی قرآن, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جو قانون بنائے ہیں اس کے ساتھ رہتے تھے. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا ہز انٹائر لائف از دا ایگزامپل فار اس ٹو فالو, آپ کی ساری زندگی جو ہے وہ ہمارے لیے ایک نمونہ ہے, بہترین نمونہ ہے. یعنی کہ آپ نے اس طرح زندگی گزاری
کائنڈنیس کے ساتھ یہ ہم اس یونٹ میں ہم نے ڈفرینٹس جو ہے وہ کریکٹر بلڈنگس دیکھیں اور بچوں کو گرو کرنے کے لیے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح زندگی گزاری، کس طرح ہم فیملیز میں رہ سکتے ہیں، کس طرح ہم اپنے بچوں کے کریکٹرز کو گرو کر سکتے ہیں۔